बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मगर ट्रेवल्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज सऊदी अरब के हवाले से एक इंतहाई मॉडर्न इंफॉर्मेशन। सऊदी अरब जाने वालों के लिए खसूसी हिदायत जारी की गई हैं और ये कंप्लीट एक सफरी हिदायतनामा है जो सऊदी एयरलाइन ने जारी किया है, और इसमें तमाम किस्म के सवालात के जवाब दिए गए हैं जो सऊदी अरब ट्रैवल करने वालों से बार बार वो पूछ रहे थे। तो इस हवाले से ये कंप्लीट ही एक उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें इन लोगों ने तमाम सवालात के जो है वो जवाबात दे दिए हैं, ताकि किसी किस्म की कोई एम्बिग्विटी या कोई चीज़ ना रह जाए। तो इस हवाले से सऊदी एयरलाइन ने ये एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन दिया है जिसमें इन लोगों ने वो तमाम क्वेश्चन और उनके आंसर्स दिए हैं जो ज़रूरी थे उन तमाम लोगों के लिए जो लोग सऊदी अरब के लिए ट्रैवल करना चाहते थे। तो ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है। ये वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है, लेट हो सकती है, तो इस वाले से इसको आपने कम्प्लीटली देखना है और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करना है। इसमें जो पहला क्वेश्चन और इसका जो इन्होंने बताया है उसमें ये कहा गया है कि डज़ अ वैक्सीन इम्यून पैसेंजर नीड टू करंटीन इन सऊदी अरबिया, यानी कि वो तमाम लोग जो वैक्सीन लगवा चुके होंगे क्या उन्हें सऊदी अरब पहुंचने पर 7 दिन का जो करंटीन है वो करने की ज़रूरत होगी। तो इसमें इन लोगों ने कहा है कि देयर इज़ नो करंटीन उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने वैक्सीन लगवाई होगी। वैक्सीन पैसेंजर देयर इज़ नो करंटीन। तो इस हवाले से उसमें जो वैक्सीन जिन्होंने बताई हैं कि कौन कौन सी वैक्सीन हैं और इसकी डिटेल भी इन्होंने बताई है कि 2 डोजेज़ फाइज़र की जिन लोगों ने लगवाई होगी, उसमें 2 डोजेज़ ऑक्सफोर्ड आस्ट्राजेनेका की जिन लोगों ने लगवाई होंगी, और उसके साथ ही 2 डोजेज़ मॉडर्ना, और उसके बाद एक डोज जॉनसन एंड जॉनसन की जिन लोगों ने लगवाई होगी। ये अप्रूव्ड वैक्सीन हैं। इसके अलावा कोई भी वैक्सीन जो लगवा के जाएगा उसे सऊदी अरब जाके क्वारंटीन करना पड़ेगा। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन इन लोगों ने कहा है कि इज साइनोफार्म इज अप्रूव्ड लिस्ट फॉर द वैक्सीनेशन फॉर ट्रैवल टू, कैसे सऊदी अरब जाने के लिए जो साइनोफार्म है क्या वो अप्रूव्ड है। तो इस हवाले से इन्होंने वाजे कर दिया है कि नो, ऑल साइनोफार्म वैक्सीन पैसेंजर्स लिविंग फ्राम यूएई टू केएसए आर रिक्वायर्ड टू डू इंस्टीट्यूशनल करंटीन फॉर 7 डेज इन के ऐसे। तो ऐसे तमाम लोग जो जिन्होंने साइनोफार्म या साइनोवैक जो भी चाइना की जो वैक्सीन होगी वो लगवाई है, तो वो चाहे अफगानिस्तान के थ्रू जाएं चाहे जहां से मर्जी जाएं, जैसे वो सऊदी अरब पहुंचेंगे तो उन्हें 7 दिन का जो इंस्टीट्यूशनल करंटीन है उनके लिए करना लाजमी है। जो तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन लोगों ने जो वाजे किया है, इज इंस्टीट्यूशनल करंटीन एग्जेम्प्टेड फॉर द रेजिडेंस इकामा होल्डर फॉर केएसए। तो इस हवाले से ये पूछा जा रहा था कि ये जो जिनके पास रेजिडेंशियल इकामा है, जो इकामा होल्डर्स हैं, क्या उन पे जो क्वारंटीन है उन्हें नहीं किया जाएगा। तो इस हवाले से इस बात की उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है कि क्वारंटीन इज़ नॉट रिक्वायर्ड फॉर केएस रेजिडेंस ओनली। और इसके बाद इफ़ दे मीट द फॉलोइंग कंडीशंस, इन्होंने कुछ शराइत दी हैं कि अगर वो पूरी करेंगे तो फिर उन्हें जो रेजिडेंशियल होल्डर हैं जिनके पास वीज़ा है, इकामा होल्डर्स हैं, तो उन पे क्वारंटीन नहीं किया जाएगा। इम्यून स्टेटस, यानी कि आपने जो वैक्सीन लगवाई है वो कंप्लीट होनी चाहिए, तो कल ना ऐप पे आप उस पर रजिस्टर हों। उसके बाद आपने अपना सर्टिफिकेट जो है वो भी आपके पास होना चाहिए। कंप्लीटेड 14 डेज आफ्टर देयर फर्स्ट डोज ऑफ वैक्सीन, यानी कि उन्होंने पहली डोज लगवाई है उसके बाद 14 दिन हो गुजर चुके हैं उन्हें, तो उनका जो स्टेटस है वो इम्यून तो कल ना पे आ रहा होगा, तो उन्हें जो है कंटिन्यू नहीं किया जाएगा। रिसीव फ्राम रिकवर्ड फ्राम कोविड विद इन एंड नॉट एक्सीडिंग 6 मंथ्स पीरियड्स। तो उसमें ये कह रहे हैं कि वो लोग तमाम लोग जिन्हें क्वारंटीन नहीं किया जाएगा उनमें वो लोग जो रिकवर हो चुके होंगे कोरोना से और उन्हें 6 महीने का ज़्यादा अरसा नहीं हो चुका होगा और उनका इम्यून स्टेटस तवक्कल ना ऐप पे ज़रूरी चाहिए होगा। उसके बाद जो अगला जो उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है उसमें ये कहा कि इज़ a vaccine immune passenger required to do PCR test for taking flight to KSA फ्रॉम यूएई। तो इसमें इन लोगों ने कहा है कि क्या पीसीआर टेस्ट की ज़रूरत होगी जिन लोगों ने वैक्सीन लगवाई होगी जिनका स्टेटस इम्यून होगा। तो इन्होंने कहा यस, जी हाँ, ज़रूरी चाहिए होगा। पीसीआर टेस्ट डन विद 72 आवर्स फॉर द फ्लाइट इज़ रिक्वायर्ड, 72 घंटे पहले फ़्लाइट से आपका पीसीआर टेस्ट ज़रूरी होगा, वो लोग जो तमाम सऊदी अरब के लिए ट्रैवल कर रहे होंगे। ऑल पैसेंजर्स एग्जेम्प्टेड फ्राम ऑल सऊदी नेशनल्स, जो सऊदी नेशनल्स हैं वो उन्हें क्वारंटीन से एग्जाम कर दिया गया है, यानी कि उन्हें किसी किस्म की कोई क्वारंटीन की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद हु क्वालिफाइज फॉर इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन अपॉन अराइवल टू केएसए, यानी कि वो तमाम लोग इन्होंने बताए हुए हैं कि जिन्हें जैसे ही वो सऊदी अरब पहुंचेंगे
تو انہیں کرنٹین کرنا پڑے گا. اس میں جو پہلی کیٹیگری ہے نان ویکسین پیسنجرز ہو ہیو ٹیکن سائنو فارم. واضح طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ جو نان ویکسین ہے یا جنہوں نے سائنو فارم لی ہوئی ہے اینڈ اینی ادر یا کوئی اور ویکسین ہے جو اپرووڈ نہیں ہے ول بی ریکوائرڈ ٹو ڈو اے کرنٹین انسٹیٹیوشنل کرنٹین فار 7 days ان کیسے وہ سعودی عرب پہنچیں گے تو 7 دن کا انہیں کرنٹین کرنا پڑے گا. دا پیکیج کین بی بکڈ آن دا سعودیہ ہالیڈیز ویب سائٹ. صرف اور صرف جو پیکیج ہے جو آپ نے سعودی عرب کے لیے ٹریول کرنا ہے اور 7 دن کا کرنٹین کرنا ہے اس کا پیکیج سعودی ایئر لائن سے ہی لینا ہے یا اس ایئر لائن سے جس ایئر لائن پہ آپ ٹریول کر رہے ہوں گے. اس کے بعد سعودی سٹیزنز باقی یہ ایگزمپشنز ہیں تو اس کے لیے وہ ایگزمپٹڈ ہیں. اس کے بعد کین اے نان ویکسین ٹریول ٹو ادر ایئر لائنز وداؤٹ KSA اور بک اے پیکیج سعودی عربیہ. پیسنجرز ہے ٹو ٹریول آن سعودیہ اونلی ٹو بک اے کرنٹین پیکیج. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف اور صرف سعودی ایئر لائن پہ ہی آپ نے ٹریول کرنا ہے اور اس کے تھرو ہی آپ نے اپنا جو پیکیج لینا ہے. اس کے بعد اس کرنٹین پیکیج ریفنڈیبل. تو یہ بھی بار بار پوچھا جا رہا تھا کہ جو لوگ ٹریول نہیں کرنا چاہتے یا ان کا کوئی ایشو ہے تو وہ اگر وہ کسی ایئر لائن سے پیکیج لے لیں گے سعودی ایئر لائن سے پیکیج لیں گے تو وہ کیا ریفنڈیبل ہوگا. تو یہ انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ پیکیج ونس بک از نان ریفنڈیبل. اس پہ کسی قسم کا کوئی ریفنڈیبل نہیں ہے. جو بھی چارجز آپ نے دیے ہوں گے وہ ریفنڈ نہیں ہو سکیں گے. واٹ ویزا ٹائپ ہولڈرز کین ٹریول ٹو KSA. آل ویزاز انکلوڈنگ بزنس وزٹ آر ایکسیپٹیبل فار ٹریول. اس میں یہ بھی پوچھا جا رہا تھا کہ کیا وہ فیملی ویزا ہو یا اس میں یہ انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ ٹورزم ویزاز ہولڈرز آر ناٹ الاؤڈ. اس کے علاوہ آل ویزاز انکلوڈنگ جس میں بزنس بھی ہے آپ کے پاس اقامہ ہے جو بھی ہے صرف اور صرف ٹورزم کے حوالے سے جو بھی جا رہے ہوں گے وہ ویزا اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ اپروو نہیں ہے. واٹ از اے پروف آف ویکسینیشن پیسنجر ریکوائرڈ ٹو پریزنٹ ڈیورنگ چیک ان. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ اگر لگوا لی ہے ویکسین تو اس کے لیے کسی قسم کا جو پروف ہے وہ کس قسم کا ہونا چاہیے. تو انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بار کوڈ سرٹیفکیٹ کنفرمنگ پیسنجر ویکسین جو سرٹیفکیٹ ہے وہ جو ہے گورنمنٹ کی جانب سے جو ویریفائڈ ہے ہیلتھ اتھارٹیز آفیشیل کی جانب سے وہ ویریفائڈ ہونا چاہیے. اس میں بار کوڈ لازمی طور پہ ہونا چاہیے تاکہ اسے اسکین کیا جا سکے. واٹ از دا نیم آف ایپ پیسنجر از سپوز ٹو ڈاؤن لوڈ اینڈ فل آفٹر لیڈنگ KSA. تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ انہوں نے لنک دیا ہے مقیم کا. یہ ویکسین رجسٹریشن ہے اس پہ آپ نے اس کو کرنا ہے. اس کے بعد آل از انٹرنیشنل میڈیکل انشورنس مینڈیٹری فار آل کرنٹین نان کرنٹین پیسنجرز. 14 day انسٹیٹیوشنل انٹرنیشنل میڈیکل انشورنس کوریج از مینڈیٹری. آپ نے سعودی عرب کے لیے ٹریول کریں گے تو آپ کو 14 دن کے لیے اپنے جو میڈیکل انشورنس ہے یہ بھی لازمی طور پہ کروانی ہوگی. تو یہ ایک ڈیٹیل ویڈیو ان لوگوں نے ڈیٹیل انفارمیشن دی ہے جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائی ہے کہ جو کویشچنز ہیں کیونکہ یہ کافی زیادہ کویشچنز ہیں جو پوچھے جا رہے تھے انہوں نے سمرائز کر کے ایک ہی نوٹیفیکیشن میں اس بات کو واضح کر دیا ہے تاکہ وہ تمام لوگ جو سعودی عرب کے لیے ٹریول کرنا چاہیں انہیں کسی قسم کی کوئی ایمبیگوٹی یا کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ رہ جائے. تو یہ ایک امپورٹنٹ ویڈیو ہے. اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ تمام لوگ جو سعودی عرب کے لیے ٹریول کرنا چاہتے ہیں انہیں ان تمام کویشچنز کا ان تمام باتوں کا پتہ چل سکے. تو مغل ٹریولز کو سبسکرائب کرنا بھولیں. مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.